बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। आज का मौजू इंतहाई हसास और इंतहाई अहम मौजू के ऊपर है और जिसके ऊपर मेरा ख्याल है पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या सोशल मीडिया के अंदर बहुत कम गुफ्तगू हुई है कि खान साहब जब से गिरफ़्तार हुए हैं, इमरान खान साहब, उस दौरान उन्हें जेल तोड़कर रिहा कराने की जो कोशिशें की गई हैं इस पर बहुत कम मवाद है। लेकिन आज के वीलॉग के अंदर इसकी जो डिटेल है वो पूरी मैं आपके सामने रखूँगा, लिहाजा आखिर तक ये ज़रूर देखिएगा कि जेल से रिहा करवाने की जो पूरी कोशिशें की गई हैं इनमें कौन कौन से किरदार जो थे वो मुतहर्रिक थे, इस पर जो है वो आज बात होगी। सबसे पहले बात शुरू करते हैं मई 2023 से। मई 2023 के अंदर जब खान साहब को अरेस्ट किया गया है तो उसके बाद तहरीक इंसाफ के बड़ा तबका जो है उसके अंदर ये एक सोच थी कि खान साहब को ज़्यादा अरसे के लिए, बल्कि ज़्यादा दिनों के लिए, क्योंकि अरसे के अंदर फिर जो है ना कुछ चंद महीनों का मकसद उसका मफहूम मतलब कुछ और हो जाता है। उन्होंने कहा कि चंद दिनों के लिए भी से ज़्यादा खान साहब को जेल में नहीं रखा जा सकता। क्यों कि उनकी मकबूलियत इतनी ज़्यादा है कि उस मकबूलियत का बोझ जो है वो रियासत, इस्टेब्लिशमेंट या गवर्नमेंट जो भी कह रहे हैं आप, वो बर्दाश्त नहीं कर सकती और ख़ान साहब को जो है वो उन्हें रिहा करना पड़ेगा। ये उनकी तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो एक सोच पाई जाती थी, ठीक है। लेकिन उसके बाद एक और जो बड़ा तबका है वहाँ से उनकी ये सोच थी कि नहीं, ठीक है, आपकी बात सही है, हमें आपके से इख्तलाफ नहीं है, लेकिन हम ख़ान साहब को जेल तोड़कर जनाब रिहा करवाएंगे। और उसके बाद जो 9 मई हुई है वो कोई आम एजिटेशन या आम वाक़या नहीं है, बल्कि वो एक सीधी जिसे कहते हैं ना कि रियासत के ख़िलाफ़ जो है वो बगावत थी। आप ये देखें कि एजिटेशन तो होता है जो पाकिस्तान बनने से पहले भी जो मुख्तलिफ एक जगह हैं, मुकाम है, वो मखसूस हैं कि लाहौर के अंदर हो गया, कराची के अंदर हो गया, रीगल चौक हो गया, कराची के अंदर जामा क्लास हो गई, उसके बाद अब नया आया कि नुमाइश के ऊपर हो गया, तो ये मकसद वहाँ टावर हो गया। तो टावर पे भी बहुत कम, ज़्यादातर रीगल, जामा क्लास या नुमाइश। और लाहौर के अंदर भी है, रीगल है, यतीम खाना है, रंग महल है, ये मकसद जो थे एहतजाज के लिए जगह थी। लेकिन इनमें से किसी एक अवामी मुकाम पे भी 9 मई को एहतजाज नहीं हुआ, बल्कि तमाम के तमाम जो है वो मिलिट्री इंस्टॉलेशन के ऊपर और जो इंतहाई हसास इमारतें थी वहाँ पे सारा एहतजाज हुआ। और फिर आपको पता है कि GHQ के ऊपर भी जो है वो एहतजाज हुआ और वहाँ पे शोहदा के मुजस्मे जो है तोड़े गए, तशद्दुद हुआ और जनाब कोर कमांडर लाहौर का घर जलाया गया उस दिन। यानी किस कदर खौफनाक साजिश थी ये आप अंदाज़ा इससे लगाएं कि उस दिन पूरा का पूरा जो है सोशल मीडिया तहरीक इंसाफ का वो जनाब उससे ये अनाउंसमेंटें हो रही थी जनाब कि फ़लाँ रेजिमेंट के मेजर ने इस्तीफ़ा दे दिया, फ़लाँ जगह से कर्नल, इतने कर्नलों ने इस्तीफ़ा दे दिया, इतने ब्रिगेडियरों ने इस्तीफ़ा दे दिया, इतने मेजर जनरल जो है वो रिज़ाइन कर गए। और एंड के अंदर तो जनाब ये खबर भी आई थी कि फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब जो उस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, उन्हें अरेस्ट कर लिया गया अस्करी क़यादत ने और उन्हें हटा दिया गया उनके अहदे से। ये मकसद साजिश यहाँ तक थी। लेकिन फील्ड मार्शल साहब की मैं कहूँगा कि बड़ी खुशकिस्मती कि उस इतनी बड़ी साजिश से ना सिर्फ ये कि वो बचे हैं, बल्कि उसके बाद जो है वो एक जिसे कहते हैं ना झाड़ू फिरना, वो जितने सहूलतकार थे जेल के आर्मी के अंदर, वो ज़ाहिर है कि फिर वो पॉइंट आउट हुए हैं, तो वो सारी उनकी जो है वो देखा गया। उसके बाद जनाब नवंबर 2024 के अंदर कि जब इस्लामाबाद की पहले भी मकसद आए थे, लेकिन नवंबर 2024 के अंदर जब जत्था आया है खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद की तरफ, तो उस वक़्त अच्छा मोहसिन नकवी साहब को जो वज़ीर दाखिला है उन्हें बिल्कुल ये सारी की सारी जो मिलिट्री इंटेलिजेंस थी और जो मकसद सिविल इंटेलिजेंस एजेंसियाँ थी वो सारी की सारी उनके पास ये सब रिपोर्टें थी। ये नहीं कि गवर्नमेंट बेखबर थी। तो इस यही वजह है कि ज़ाहिर है कि उन्होंने अपने प्रिकॉशंस जो थे वो लिए हुए थे। तो नवंबर 2024 के अंदर जब ये जत्था आया है तो उस वक़्त गंडापुर साहब को बड़ी डिटेल से और बड़ा मतलब वाज़ेह तौर के ऊपर ये कह दिया गया था, बता दिया गया था कि पॉइंट D चौक की तरफ नहीं आना। लेकिन उसके बाद उससे पहले एक गुड जस्टर के तौर के ऊपर जो थी बुशरा बीबी को रिहा किया गया था कि इन्हें रिहा करते हैं तो तहरीक इंसाफ और खान साहब का जो एक बयानिया है या जो उनके बयानात हैं या उनका जो एक तर्ज सियासत है उसके अंदर कुछ जो है वो बेहतरी आएगी। लेकिन जब वो वहाँ से चले हैं तो उस वक़्त भी गंडापुर साहब को ये बताया गया था कि पॉइंट D चौक की तरफ जो है ना वो ना आप जाएँ, संगजानी आप चले जाएँ, वहाँ आपको जलसे की इजाज़त है। लेकिन उसके बाद जनाब गंडापुर साहब ने जो है वो अपने हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने कहा जी मेरे हाथ खड़े हुए बीबी जो बुशरा बीबी जो है ना वो नहीं मानती। फिर खान साहब से जेल के अंदर जाके उन्होंने कहा था कि बुशरा बीबी को मना करें, वो D चौक की तरफ ना आएँ और संगजानी चले जाएँ। तो खान साहब ने कहा जी वो जो कर रही हैं
وہ ٹھیک ہے میں منع نہیں کروں گا، تو وہاں سے بھی انکار ہو گیا۔ اچھا یہ بھی یاد رہے کہ وہاں جو جناب بچھتا آیا تھا خیبر پختونخوا کی طرف، اس کے اندر تحریک انصاف کے کارکن جو تھے وہ کم تھے، اور جو ذرائع ہیں یہ وہ بتاتے ہیں کہ جناب اس کے اندر جو افغان طالبان تھے اور ٹی ٹی پی کے جو لوگ تھے ان کی ایک بڑی اکثریت جو تھی وہ یعنی جنگجو جو تھے وہ ساتھ تھے، اور اس وقت بھی یہ پلاننگ یہ تھی کہ ڈی چوک کے اوپر جا کے قبضہ کرنا ہے، اور اس کے بعد جناب اڈیالہ جیل سے خان صاحب کو ہزاروں افراد کے ساتھ رہا کرائیں گے، حالانکہ ہزاروں افراد پورے جتھے کے اندر جو ہے نا جی کرے نہ ہوتے، تو وہ رہا کرا کے پھر جناب شان و شوکت کے ساتھ انہیں لے کے آئیں گے، اور ملک کے اندر جو ہے وہ انقلاب ایک آ جائے گا۔ اچھا یہاں پہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ جو یہ لوگ پلاننگ کر رہے تھے نا، اب ہیں وہ سارے کے سارے غیر سیاسی ذہن، کیا آپ اگر فرض کر لیں کہ ڈی چوک کے اوپر آپ قبضہ کر لیں، اوکے قبضہ آپ نے کر لیا، خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے بھی آپ رہا کروا لیا، اچھا رہا کروا کے اڈیالہ جیل سے، اس کے بعد یہ ایک تھوڑا سا اسلام آباد کی حد تک ہے نا، یا پنڈی اڈیالہ جیل آپ ٹھیک ہے، اس کے بعد پورے پاکستان پہ تو جناب وہ ہولڈ ہے کہیں اور، یعنی پنجاب میں گورنمنٹ کسی اور کی، سندھ میں گورنمنٹ کسی اور کی، بلوچستان میں، آپ وہاں کیا پورے پاکستان کو آپ فتح نہیں کر سکتے؟ آپ ایک محدود سے علاقے سے خان صاحب کو فتح اگر فرض کر لیں کہ ڈی چوک پہ قبضہ ہو جاتا، خان صاحب کو جیل کا تالا توڑ کے اڈیالہ جیل سے آپ لے بھی آتے، تو پھر اس سے بڑی تباہی ہوتی، اس لیے کہ یہ ایک محدود سی آپ نے کر لی نا، ایک کاروائی کرنی تھی پورا ملک کے اوپر، تو مقصد جو موجودہ رجیم ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو افواج پاکستان ہے، ملٹری جو ہے، پولیس ہے، ان سب کا مقصد ہولڈ تھا، تو آپ یہ اتنی سی فتح کے بعد جو تباہی ہوتی، اس میں خود خان صاحب کی جو ہے وہ زندگی کو جو ہے وہ داؤ کے اوپر جناب لگ جانی تھی۔ تو یہ 2024 جو تھا نا جناب، اس کے اندر بھی یہ سارے کا سارا جو ہے نا ہوا تھا، اور بار بار مقصد اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ گنڈاپور صاحب کا جو جانا تھا وہ اس کے فوراً بعد ٹھہر گیا تھا، کیونکہ بار بار اس وقت نومبر 2024 سے پہلے کہا جا رہا تھا، گنڈاپور صاحب سے بار بار ریکویسٹ تھی کہ جناب بندیاں کا انتظام کرو۔ اب وہ بندوں کا انتظام مقصد کس طرح کرتے؟ اس لیے کہ اس سے پہلے جب وہ آئے تھے تو پوری ایک صوبے کی جو مشینری تھی، جس کے اندر جناب ایمبولنسیں بھی تھیں، لفٹر بھی تھے، کرینیں بھی تھی، ہر چیز تھی، پولیس کی گاڑیاں تھیں، وہ ساتھ لے کے آئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد اچھا ان میں سے اکثریت جو تھی وہ فیڈرل گورنمنٹ نے اپنے قبضے میں کی ہوئی تھی، تو وہ ظاہر ہے کہ جو ان کر سکتے تھے سرکاری ملازمین کو انہوں نے کیا، لیکن ظاہر ہے سرکاری ملازم تو وہ ساتھ آ بھی نہیں سکتا، تو ان سے جو تھی نا وہ بار بار بندوں کو جناب آپ کہیں گے استعمال کریں۔ بہرحال 26 نومبر کو جو تھا بشرا بی بی کی قیادت میں آیا تھا، تو جناب وہ انہوں نے ڈی چوک یہ ایک تھا کہ جناب وہ جیل توڑیں گے، تو یہ مقصد ایم کو جنت میں رہنے والے جو ہے نا ان کا ایک انقلاب کی کوشش تھی۔ ادروائز آپ اگر یہ دیکھیں کہ پوری دنیا میں کے اندر جو انقلاب آتے ہیں نا، تو وہ یہ نہیں ہوتا کہ پائن تسی ایک لانگ مارچ کیتا ہے، اس کے بعد ڈی چوک کے اوپر آپ نے بیٹھ گئے ہیں دھرنا دے کے، 10,000 20,000 30,000 لوگ بھی ہے بیٹھ گیا نا، پورا ملک چل رہا ہے، کاروباری زندگی معمول کے مطابق چل رہی ہے، تو ایک جگہ آپ نے اگر مقصد دھرنا دے رکھا ہے تو اس سے کیا چینجنگ آ جاتی ہے، اس سے کیا انقلاب آتا ہے؟ کس وجہ سے بھائی جان انقلاب ہے؟ نہیں، پوری دنیا کے اگر آپ انقلاب کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو پورا ملک جو ہے وہ جناب ایجیٹیشن ہو رہے ہوتے ہیں، ہنگامے ہو رہے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد جب وہ سب کچھ قابو سے باہر ہوتا ہے تو پھر جا کے فوج جو ہے نا ٹینکوں کے اوپر سفید پرچم لہراتی ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ بھائی 10,000 بندہ آ گیا تو آپ نے پورے ملک کو جو ہے فتح کر لیا، یہ اسی وقت ہوتا ہے۔ یہ کیا سوچ ہے؟ یہ وہی سوچ ہے جو 2014 کے اندر تھی، یعنی سہولت کار زندہ باد، سہولت کار عدالتوں میں بیٹھے ہیں فیصلے ہو جائیں گے، سہولت کار جناب اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کے حق میں فیصلے ہو جائیں گے، لیکن اس طرح نہیں ہوتا۔ سہولت کار ہر جگہ جب ہٹے ہیں تو اب آپ دیکھ لیں کہ کیا حشر ہو رہا ہے۔ تو یہ ایک جو خان صاحب کو مختلف مواقعوں کے اوپر جو تھے نا تالا جیل سے تالا توڑ کر جناب رہا کروانے کی جو سازشیں ہوئی ہیں اور پھر وہ ناکام ہوئی ہیں اور انہیں ناکام بنایا گیا ہے، یہ تھوڑی جو پچھلے 2 ڈھائی 3 سال کی جو ہسٹری تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور جناب مرگلا ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، ہمارا بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔